Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. This is Imran sir from FEI. This is class 10th history, chapter number first, the rise of nationalism in Europe. This is the second lecture of this chapter. Let's start today's first topic. Our today's first topic is न्यू कंजर्वेटिज्म आफ्टर 1815। तो यहाँ पे हम फिर से वापस फ्रांस की तरफ रुख करेंगे। हमने बात की थी कि नेपोलियन ने रूल किया 1815 तक, और 1815 में एक बड़ी कॉलिशन ने उसको हराया, जिसमें ब्रिटेन, ऑस्ट्रिया, प्रूशिया, रशिया वगैरह ने उस वार में हिस्सा लिया नेपोलियन और उसकी आर्मी के खिलाफ वाटरलू में। तो वाटरलू एक जगह है बेल्जियम में, तो वहाँ पे नेपोलियन को बुरी तरह से हराया गया। और उसके बाद जो कंजर्वेटिज्म है वो वापस आया फ्रांस में। तो ये कंजर्वेटिज्म क्या होता है? जो प्रिजर्वेशन ऑफ ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस वापस चाहते हैं, जैसे स्टेट एंड सोसाइटी की, मोनार्ची, चर्च और सोशल हायरार्की। तो मोनार्ची को ये वापस चाहते थे, चर्च को ये वापस चाहते थे, वही रेस्पेक्ट मिले जो रेवोल्यूशन से पहले मिलती थी। और तीसरा सोशल हायरार्की। आप सबको पता है कि फ्रांस में 3 स्टेट्स में लोगों को डिवाइड किया गया था, क्लर्जी, नोबेलिटी और कॉमनर्स में। तो ये चाहते थे कि सोशल लैडर होनी चाहिए। अगर सभी लोगों को इक्वल राइट्स मिलेंगे तो सोसाइटी अच्छे से ग्रो नहीं करेगी। लेकिन 1815 के बाद इनका एटीट्यूड थोड़ा सा चेंज हुआ। इन्होंने कहा कि हम प्री रेवोल्यूशनरी डेज की तरफ नहीं देखेंगे, तो मॉडर्नाइजेशन जो है वो स्ट्रेंथ करेगी ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस को, जैसे कि मोनार्ची। इसके अलावा मॉडर्न आर्मी एफिशिएंट ब्यूरोक्रेसी जो इख्तियार की है नेपोलियन ने, तो उसको हम बरकरार रखेंगे। अगर वही उसी किस्म की ब्यूरोक्रेसी, उसी किस्म की मॉडर्न आर्मी हमारे पास भी रहेगी, तो जो मोनार्चिकल गवर्नमेंट्स है ये भी तरक्की कर सकती है। लेकिन अगर हम इनके कैरेक्टर की तरफ देखें तो इनका कैरेक्टर सेम रहा। इन्होंने क्या किया? इनटॉलरेंस ऑफ क्रिटिसिज्म एंड डिसेंट। तो ये अभी भी क्रिटिसिज्म को मतलब टॉलरेंट नहीं करते थे, ये अभी भी बर्दाश्त नहीं करते थे कि कोई इनको क्रिटिसाइज करे। इसके अलावा कर्ब्स ऑन एक्टिविटीज अगेंस्ट द गवर्नमेंट। तो जो भी एक्टिविटीज गवर्नमेंट के खिलाफ कोई करेगा उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। तो सेंसरशिप को भी इम्पोज वापस किया गया न्यूज़पेपर्स पे, बुक्स पे, जो भी गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करती। इसके अलावा जो लिबरल नेशनलिस्ट्स वगैरह थे, वो चाहते थे कि मतलब यहाँ पे मोनार्चिकल गवर्नमेंट खत्म हो। जो लिबरल्स वगैरह थे या जो रेवोल्यूशनरीज थे, वो अभी भी मोनार्चिकल गवर्नमेंट के खिलाफ ही थे। लेकिन 1815 में नेपोलियन को हराने के बाद ट्रीटी ऑफ वीना होती है। वीना इज द कैपिटल ऑफ ऑस्ट्रिया, और इस कांग्रेस या इस ट्रीटी को होस्ट किया ड्यूक मैटरनिच ने, जो कि चांसलर ऑफ ऑस्ट्रिया थे। तो इसमें कुछ ऐसी चेंजेस लाई गई। तो यहाँ पे सबसे पहले बॉर्बन डायनास्टी को वापस लाया गया फ्रांस में, जिसको 1789 में ख़त्म किया गया था। तो 1789 में आप सबको पता है कि बॉर्बन डायनास्टी का रूलर लुइस 16 था, जिन्होंने फ्रांस में रूल किया। लेकिन उसके बाद अंडर जैकोबिन उसको कत्ल किया गया। उसके बाद उनका बेटा था, जिसको उसके परिवार वालों ने टाइटल दिया लुइस 17 का, लेकिन वो जेल में ही मरता है। अब नया वारिस चाहिए था। जब 1815 में वापस बॉर्बन डायनास्टी को वापस लाया गया, तो उन्होंने लुइस 16 के भाई लुइस 18 को, क्योंकि टाइटल अब पास ऑन हुआ, लुइस 18 को फ्रांस का नया रूलर बनाया। लेकिन अब ये मोनार्चिकल गवर्नमेंट थी, और उन्होंने 1815 से लेकर 1824 तक रूल किया। उसके बाद उनकी मौत होती है 24 में, और 1824 में उनके और एक भाई चार्ल्स एक्स को रूलर बनाया जाता है, जो 1830 तक रूल करता है। अब हम वापस आते हैं ट्रीटी ऑफ वीना में, जिसमें काफ़ी ज़्यादा चेंजेस लाई गई। सबसे पहले अनडूइंग द चेंजेस ब्रॉड बाय नेपोलियनिक वार्स। तो नेपोलियनिक वार्स की वजह से जो भी चेंजेस आई है यूरोप में, उनको अनडू किया जाए, वापस किया जाए। तो जैसे मैंने पहले कहा, बॉर्बन डायनास्टी को भी वापस लाया गया। इसके अलावा वहाँ पे नई टेरिटरीज बनाई गई, नई स्टेट्स बनाई गई फ्रांस फ्रांस के इर्द गिर्द में, ताकि फ्यूचर में फ्रांस अपनी टेरिटरीज को एक्सपेंड ना करे, नई जगहों को कॉन्क्योर ना करे। इसके अलावा प्रूशिया gained some territories in the west. Northern Italy was given under the control of Austria. A German confederations of 39 states remain untouched. उनके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की गई, क्योंकि वो 39 स्टेट्स पे अलग अलग प्रिंसेस रूल कर रहे थे, तो इन्होंने उनके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की। इसके अलावा रशिया वाज गिवन द पार्ट ऑफ पोलैंड। और यहाँ पे अगर हम बात करें मोनार्चीज ने
यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अब दबदबा वापस लाया, और जो रेवोल्यूशनरीज थे उन्होंने क्या किया, वो अंडरग्राउंड चले गए, क्योंकि अब कोई भी एक्टिविटी गवर्नमेंट के खिलाफ होती तो वो उसको बर्दाश्त नहीं करते। इसके बाद रेवोल्यूशनरीज ने क्या किया, जो रेवोल्यूशनरीज थे वो पहले से ही अभी भी मोनार्चिकल गवर्नमेंट के खिलाफ थे। वो चाहते थे लिबर्टी, फ्रीडम, इक्वालिटी मिलनी चाहिए, तो ये लिबर्टी भी फ्रीडम ही होती है। तो यहाँ पे एक रेवोल्यूशनरी की बात करते हैं जिसका नाम था जुसेपी मैज़िनी। तो जुसेपी मैज़िनी इटली के एक इलाके जिनोवा में पैदा हुआ था 1807 में। उनके फादर का नाम था गियाकोमो मैज़िनी और मदर का नाम था मारिया मारिया ड्रैगन। अगर हम इनकी बात करें तो इन्होंने छोटी ही उम्र में एक सीक्रेट सोसाइटी को ज्वाइन किया था जिसका नाम था कार्बोनरी। तो उसके बाद इन्होंने लिगुरिया एक जगह है वहाँ पे रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ की, जिसकी वजह से इनको एग्जाइल किया गया। एग्जाइल का मतलब होता है इनको अपने इलाके से निकाला गया, जलाई वतन किया गया। तो ड्यूरिंग एग्जाइल उन्होंने दो सीक्रेट सोसाइटीज़ बनाई। तो मर्सलीज में उन्होंने यंग इटली बनाई, मर्सलीज फ्रांस की एक जगह है, और बर्न इज द कैपिटल ऑफ स्विट्जरलैंड, वहाँ पे इन्होंने यंग यूरोप। ये दो सीक्रेट सोसाइटीज उन्होंने बनाई जिन्होंने फ्रांस में काफ़ी ज़्यादा तहलका मचाया। तो इसके अलावा अगर हम देखें इनका जो मेन मकसद था, he wished that nations should be natural units of mankind. Italy should be single unified unit. इसका मतलब इटली एक यूनिफाइड यूनिट होना चाहिए या नेशन स्टेट होनी चाहिए। तो अगर हम बात करें मैटरनिच जो कि ऑस्ट्रिया के चांसलर थे, उन्होंने इसके बारे में मैज़िनी के बारे में ये कहा था कि जो मैज़िनी है इज द मोस्ट डेंजरस एनिमी ऑफ आवर सोशल ऑर्डर। तो उसके बाद द एज ऑफ रेवोल्यूशन, आपको मैंने पहले ही कहा 1815 में जो रूलर बनाया गया था फ्रांस में वो थे लुइस 18, और उसके बाद 1824 तक उन्होंने रूल किया। 66 की एज में वो मर गए। उसके बाद उनके भाई चार्ल्स एक्स को रूलर बनाया गया जिन्होंने 1830 तक रूल किया। लेकिन ये जो चार्ल्स एक्स थे इन्होंने जब ये रूल किया मोनार्चिकल गवर्नमेंट का रूल, तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स बनाए। जो भी गवर्नमेंट के खिलाफ कोई आवाज़ उठाता था तो उसको एक्सिक्यूट किया जाता था, जिसकी वजह से लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान थे। और फाइनली 1830 में लोग तंग आकर जो खास तौर पे यहाँ पे हम बात करेंगे, जो मिडिल क्लास था, लिबरल्स थे, उन्होंने तंग आकर अपहेवल किया। अपहेवल का मतलब होता है सडन चेंज। तो ये रेवोल्यूशन 3 दिन तक ही चली, तकरीबन 27 से 29 ऑफ जुलाई 1830 तक चली। और इसमें जो बॉर्बन डायनास्टी है उसको, उसकी जो मेन ब्रांच थी उसको ख़त्म किया गया। अब इन्होंने एक नया रूलर यहाँ पे एस्टेब्लिश किया जिसका नाम था लुइस फिलिप फर्स्ट, जो कि लुइस 16, लुइस 18 और चार्ल्स एक्स के भाई मतलब कज़न थे, चचेरे भाई थे। अब अगर हम बात करें फ्रेंच रेवोल्यूशन के दौरान, लुइस फिलिप फर्स्ट के फादर ने रेवोल्यूशनरीज का साथ दिया था। वो भी चाहते थे कि फ्रांस में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्च बने, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बने। तो अब 1830 में उन्होंने उसी के बेटे को, लुइस फिलिप फर्स्ट को, एज कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्च बनाया। इसका मतलब किंग रहेगा लेकिन उसके पावर्स पार्लियामेंट के पास रहेंगे। तो 1830 में ही अगर हम बात करें, एक बार जो ड्यूक मैटरनिच थे ऑस्ट्रिया के चांसलर, उन्होंने कहा था व्हेन फ्रांस sneezes द रेस्ट ऑफ द यूरोप कैचेस कोल्ड। तो जब भी कोई हरकत होती है फ्रांस में, उसका पूरा इम्पैक्ट पूरे यूरोप में देखने को मिलता है। तो इसी दौरान बेल्जियम भी 1830 में ही आज़ाद हुआ यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड से। इसके अलावा ग्रीस, अगर हम ग्रीस की बात करें, क्रेडल ऑफ यूरोपियन सिविलाइजेशन कहा जाता है ग्रीस को। ये 15th सेंचुरी से ऑटोमन एम्पायर के अंडर में थी। तो ये जो ऑटोमन एम्पायर थी एक मुस्लिम डायनास्टी थी, लेकिन ग्रीस में नॉन मुस्लिम रहते थे। तो जब ये नेशनलिज्म का दौर यूरोप में चल रहा था, इसका इम्पैक्ट ग्रीस के लोगों पर भी पड़ा। तो उन्होंने आ, हम कह सकते हैं 1821 में आज़ादी की लहर शुरू की जो तकरीबन 9 साल तक चली। और अगर हम बात करें इसमें, जो ग्रीस के लोग एग्जाइल किए गए थे जो यूरोप में रह रहे थे, उन्होंने वहाँ पे रेज फंड्स किए और ग्रीस में जो लड़ रहे थे उनको हेल्प करने के लिए पैसे वगैरह वहीं से भेजे। तो इस दौरान एक बहुत ही मशहूर पोइट राइटर लॉर्ड बैरॉन भी, उन्होंने भी रेज फंड्स किए और खुद भी वो लड़ने के लिए इस जंग में चला गया
اور اس دوران جنگ کے دوران وہ فیور کی وجہ سے مرے۔ تو اس دوران ہم کہہ سکتے ہیں کہ گریس کو وہ جو بگ پاورز تھے، رشیا تھا، برٹین وغیرہ تھا، وہ سپورٹ کرتے تھے، کیونکہ میں نے پہلے ہی کہا گریس کی کافی زیادہ امپورٹنس تھی یورپین تو یورپین ہسٹری میں کافی زیادہ امپورٹنس تھی گریس کی، جس کی وجہ سے کافی زیادہ لوگوں نے سپورٹ کیا، یورپین کنٹریز نے سپورٹ کیا، اور فائنلی آٹومن امپائر یا جو ٹرکش امپائر تھی وہ مطلب مجبور ہو گئی۔ تو 1830 رومانٹک امیجنیشن اینڈ نیشنل فیلنگ، اگر ہم بات کریں ایک دور چلا 18 سینچری میں، مطلب پہلے فرانس میں، اس کے بعد باقی یورپین کنٹریز میں، جس کو مطلب ہم کہہ سکتے ہیں رومانٹسزم کہہ سکتے ہیں، جس میں جو لٹریچر اور آرٹسٹس نے جو لٹریچر وغیرہ لکھتے ہیں، جو آرٹسٹس تھے، انہوں نے بہت ساری چیزوں کا استعمال کر کے مطلب ہم کہہ سکتے ہیں نیشنلزم کو بڑھاوا دیا۔ ان کا ماننا تھا کہ جو ایموشنز ہے، انٹیوشن ہے اور مسٹک فیلنگس ہے، ان کی وجہ سے ہی مطلب یہ نیشنز وغیرہ بنتی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جو سائنس ہے، مطلب جو لوگ سائنس وغیرہ کو مانتے ہیں، ریزن کو مانتے ہیں، یا جنگوں کے ذریعے نیشنز بنتے ہیں، ہم اس چیز کو نہیں مانتے ہیں، بلکہ اس میں ایموشنز، انٹیوشن، مسٹک فیلنگز، جو روحانی محبت اپنے دیش کے لیے ہوتی ہے، اپنی کنٹری کے لیے ہوتی ہے، تو انہوں نے ہم کہہ سکتے ہیں کہ پوئٹری کے ذریعے، آرٹ کے ذریعے یہ چیزیں، یہ ایموشنز لوگوں میں بڑھائی۔ اگر یہاں پہ ہم بات کریں جرمن فلاسفر جان گاٹفرائیڈ کی، تو انہوں نے ڈسکور کیا کہ جو ہم کہہ سکتے ہیں جرمنی کا جو مین کلچر ہے وہ ان کے لوگوں میں ہے، کیونکہ انہوں نے فوک سانگز، فوک پوئٹری وغیرہ جو ہے ان کو سنبھال کے رکھا ہے اپنے دلوں میں۔ تو انہوں نے کیا کیا، جو اورل ٹریڈیشن چلتی آ رہی تھی، بیلڈز، فوک سانگز، فوک لورز وغیرہ، انہوں نے ان کو قلم بند کیا اور بکس کی شیپ دی، اور پھر جب لوگوں نے ان کو پڑھا تو ان کے اندر بھی نیشنلسٹ فیلنگ بڑھنے لگی۔ اس کی طرح اگر ہم بات کریں، جب پولینڈ پہ رشیا کا کنٹرول تھا، تو وہاں کے ایک آدمی نے جس کا نام تھا کرول کرتسکی، انہوں نے میوزک کا سہارا لیا۔ تو انہوں نے پولش میوزک، جو اوپیرا ہوتا تھا وہاں کا، جس میں پولنیز اور مزورکا شامل تھے، ان کا استعمال کیا پبلک گیدرنگس میں، جس سے لوگوں میں جذبہ بڑھا۔ انہوں نے میوزک کو سہارا بنایا، ویپن بنایا۔ اس کے علاوہ رشیا نے پولینڈ پہ بین کیا تھا کہ پبلک گیدرنگس اور سکولز وغیرہ میں وہ صرف رشین لینگویج کا استعمال کرے، پولش کا نہیں۔ لیکن وہاں کے جو کیتھولکس تھے، کلرجی کلاس تھا، انہوں نے چرچ گیدرنگس میں پولش لینگویج کا استعمال کیا، جس کی وجہ سے انہیں سزا ملی۔ ان میں سے کچھ لوگوں کو سائبیریا بھی بھیجا گیا۔ اس کے علاوہ گرم بردرز، جو جرمنی کے دو بھائی تھے، پیشے سے وہ لائرز تھے، لیکن انہوں نے 6 سال گزارے۔ ان کو لگنے لگا تھا کہ جو نیپولین کے دوران ہم کہہ سکتے ہیں فرانس نے جرمنی کے الگ الگ علاقوں پہ رول کیا تھا، کہ وہ فرینچ کلچر جو ہے جرمن کلچر پہ شاید بھاری پڑے گا۔ اس کے لیے گرم بردرز نے 6 سال تک پورے جرمنی میں گھوم کر وہ بیلڈس، فوکلورز، فوک سٹوریز وغیرہ کو جمع کر کے پرنٹ کی شکل دی، اور اس کے علاوہ جرمن لینگویج کی 3 والیوم ڈکشنری بھی بنائی۔ تو ہم یہاں پہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو مطلب رومانٹک امیجنیشن، یا جو ہم کہہ سکتے ہیں کلچر وغیرہ، اس نے بھی اہم رول ادا کیا نیشنلسٹ فیلنگز بڑھانے کے لیے۔ اور اس کے بعد ہنگر، ہارڈ شپ اینڈ پاپولر ریوولٹ، اگر ہم بات کریں بہت ساری کنٹریز میں پاپولیشن کافی زیادہ 1848 میں بڑھ چکی تھی۔ اس میں سے فرانس بھی مین ایک کنٹری تھی جس میں پاپولیشن کافی زیادہ بڑھ چکی تھی، اور فوڈ پروڈکشن سیم تھی، اس میں زیادہ اضافہ نہیں تھا۔ دوسری طرف انمپلائمنٹ ریٹ بہت زیادہ تھی، اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں انڈسٹریلائزیشن کی، تو 18 سینچری میں وہ انگلینڈ میں شروع ہوئی، لیکن 19 سینچری میں فرانس اور جرمنی میں سٹارٹ ہوئی۔ اگر ہم بات کریں کوٹیجز اور ورک شاپس میں جو مطلب پروڈیوس ہوتی تھی چیزیں فرانس میں، تو ان کو اسٹف کمپٹیشن کا سامنا کرنا پڑا برٹش میڈ، جو مل میڈ کلوتھز یا مل میڈ گڈس تھے۔ تو ان کو اس کی وجہ سے بہت سارے کوٹیجز، بہت سارے ورک شاپس بند کرنے پڑے، اور سب سے مین پرابلم تھی رائز آف فوڈ پرائسز۔ تو فوڈ پرائسز
بہت زیادہ بڑھنے لگے، اور ہم نے دیکھا کہ جو فرانس میں لوگ تھے وہ کافی زیادہ پریشان تھے، خاص کر غریب طبقہ، اور وہ سڑکوں پہ اتر آئے، اور سڑکوں پر اترنے کے ساتھ ہی جو لوئس فلپ فرسٹ تھا، جس کو 1830 میں ایز کانسٹیٹیوشنل مونارچ بنایا گیا تھا، وہ اپنی گدی چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے، اور اس کے بعد وہاں پہ نئی نیشنل اسمبلی بنائی جاتی ہے، اور فرانس سیکنڈ ریپبلک گورنمنٹ بنانے میں کامیاب ہوتا ہے۔ سیکنڈ ریپبلک گورنمنٹ اس لیے کیونکہ 1793 میں پہلی ریپبلک جیکوبن کلب نے بنائی تھی، اور اب یہ دوسری ریپبلک گورنمنٹ تھی، اور انہوں نے اپنا پریزیڈنٹ چنا نیپولین تھرڈ کو، جو کہ نیپولین بوناپارٹی کے نیفیو بھتیجے تھے۔ اس کے علاوہ ایک سٹوری ہے 1845 میں ویورس ان سلیشیا، تو وہاں پہ سلیشیا ایک بہت بڑا گاؤں تھا جس میں تقریباً 18,000 کے قریب لوگ رہتے تھے۔ انہوں نے کیا کیا، وہ بڑے بڑے جو ہم کہہ سکتے ہیں مالدار تھے، وہ ان کو را مٹیریل پرووائڈ کرتے تھے، اور یہ ویورس ان کا کپڑا وغیرہ تیار کر کے ان کو واپس دیتے تھے، لیکن ہمیشہ ان کی سیلری یا ان کی جو انکم وغیرہ تھی وہ کم ہوتی جاتی تھی۔ تو ایک دن انہوں نے صحیح کیا کہ فیصلہ کیا کہ ہم مالک کے پاس جائیں گے اور ان سے کہیں گے کہ ہمارے ویجز وغیرہ یا تنخواہ وغیرہ بڑھائی جائے، لیکن جب یہ وہاں پہ گئی تو ان کو ہیوملیٹ کر کے وہاں سے نکالا گیا۔ اس کے بعد یہ غصے میں بھڑک گئے، اور انہوں نے ان کی بلڈنگ کو توڑ پھوڑ کیا، ان کے ویئر ہاؤس جہاں پہ کپڑا وغیرہ انہوں نے رکھا تھا ان کو پھاڑ ڈالا۔ اس کے بعد جو ان کا مالک تھا وہ وہاں سے بھاگ جاتا ہے، تو نزدیک کے گاؤں والے بھی اس کو سہارا نہیں دیتے۔ اگلے دن وہ آرمی کے ساتھ آتا ہے، تو وہاں پہ فائرنگ ہوتی ہے، اور 11 ویورز کی موت ہوتی ہے۔ تو یہ ایک سٹوری ہے پولینڈ کے ایک علاقے کی، لیکن یورپ میں اکثر 1830s اور 1840s میں یہ چیزیں دیکھنے کو ملتی تھی۔ وہاں پہ غریب لوگ کافی زیادہ سٹرگل کر رہے تھے۔ اس کے بعد تو اگر ہم یہاں پہ بات کریں ریولوشنز، تو اس سے پہلے بھی فرانس میں ہو چکی تھی۔ اگر ہم بات کریں 1789 میں پہلی ریولوشن ہوئی، 1830 میں دوسری ہوئی، اور 1840 میں اور ایک، 48 میں اور ایک۔ اب جرمنی کے لوگ بھی کافی زیادہ جو مڈل کلاس وہاں کا تھا، خاص طور پہ جس میں پروفیشنلز، ٹیچرز، پروفیسرز وغیرہ آتے تھے، انہوں نے بھی سوچا کہ کیوں نہ ہم جرمنی کو ایک یونیفائڈ کنٹری بنائے۔ تو اگر ہم بات کریں 18 مئی 1848 کو جرمنی کے بہت مطلب جو لوگ تھے انہوں نے 831 ریپرزینٹیٹوز کو بھیجا فرینکفورٹ، جو جرمنی کا ایک شہر تھا، وہاں پہ انہوں نے سینٹ پال چرچ کو چنا، اسی کو پارلیمنٹ بنایا، اور انہوں نے کہا کہ ہم اپنی کنٹری کے لیے کانسٹیٹیوشن ڈرافٹ کریں گے۔ اور جو پروشیا ہے، کیونکہ اگر ہم بات کریں جرمنی ایک الگ الگ حصوں میں بٹی ہوئی تھی، کچھ حصہ ان کا ڈنمارک کے انڈر میں تھا، تھوڑا سا حصہ فرانس کے انڈر میں تھا، 39 کانفیڈریشنز پہ الگ الگ پرنسز رول کر رہے تھے، اور اس کے علاوہ پروشیا ایک بہت بڑی امپائر وہاں پہ تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ جو پروشیا ہے، پروشیا کے کنگ فریڈرک ولہم فورتھ کو ہم یونائٹڈ جرمنی کا رولر بنائیں گے۔ لیکن جو فریڈرک ولہم فورتھ تھے وہ ایک کنزرویٹو تھے، انہوں نے سوچا کہ اگر میں ان کی بات مانوں گا تو مجھے اپنے پاورز پارلیمنٹ کو دینے پڑیں گے۔ تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے دوسرے مونارچز کے ساتھ ہاتھ ملایا، اور اس جرمنی کی جو یہ ہم کہہ سکتے ہیں نیشنل اسمبلی تھی، اس کو ڈسبینڈ کرایا۔ اگر ہم بات کریں یہ جو ریولوشنز کا سلسلہ چلتا آ رہا تھا، اس کی وجہ سے کافی زیادہ چینجز کا سامنا کرنا پڑا۔ تو یہاں پہ ہم سب سے پہلے بات کریں گے وومنز کی۔ تو وومنز کو یورپین سوسائٹی میں بہت کم درجہ دیا جاتا تھا۔ تو ریولوشنز میں انہوں نے شانہ بشانہ لوگوں مطلب مردوں کی مدد کی، لیکن کبھی ان کو ووٹنگ رائٹس وغیرہ نہیں دیے گئے۔ لیکن یہاں پہ جو فرینکفرٹ پارلیمنٹ بنایا گیا تھا، یہاں پہ پہلی بار وومنز کو جو سینٹ پال چرچ ہے وہاں کی وزٹرز گیلری میں ایز آبزرورز بیٹھنے کی اجازت ملی۔ اور اس کے بعد جو مونارچز تھے ان کو بھی لگا کہ کبھی نہ کبھی اب ہمارے یہاں پہ بھی ریولوشن وغیرہ ہوگی، ہمارا رول بھی ختم ہوگا، تو انہوں نے کنسیشنز دینی شروع کی، جیسے کہ سرفڈم کو ختم کیا گیا، بانڈڈ لیبر جو ہوتا تھا، جس میں جو لینڈ لیس پیزنٹس وغیرہ تھے ان کو مطلب سیلری وغیرہ نہیں دی جاتی تھی۔ اسی طرح سے ہنگرینز جو کہ ہیبسبرگ امپائر کے انڈر میں مطلب تھے، تو ان کو بھی کافی زیادہ آٹونامی دی گئی۔ آٹونامی کا مطلب ہوتا ہے کہ ان کو بھی کافی زیادہ مطلب اپنے پاورز دیے گئے کہ وہ فریلی وہاں پہ رہ سکتے ہیں، اپنی حکومت چلا سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس میں ابھی کچھ ٹاپکس بچے ہوئے ہیں، تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم ان کو بھی کور کریں گے۔ تب تک کے لیے اسٹے سیف، امان اللہ۔